बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मुतनाज़ा प्रोग्राम लाज़वाल इश्क और सख्त रद्द-ए-अमल बंद करने का मुतालबा, और क्या पाकिस्तान एशिया कप का बाइकआउट करने जा रहा है। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन इकराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन इकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन इकराम, पिछले कुछ दिनों से एक प्रोग्राम का ऐड यूट्यूब पर चल रहा है जिसका नाम लाज़वाल इश्क है। और नाज़रीन इकराम, ये रियलिटी शो के नाम पर बेसिकली एक डेटिंग प्रोग्राम है जो पहली बार पाकिस्तान में शुरू होने जा रहा है। तो जैसे ही इसका प्रोमो सामने आया है तो उसके बाद सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी अवाम का बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है और मुतालबा किया जा रहा है कि इस प्रोग्राम को रोका जाए। अब यहाँ पर अहम बात यह है कि ये प्रोग्राम किसी टीवी चैनल पर नहीं आ रहा, बल्कि इसको यूट्यूब पर रिलीज़ किया जाएगा। क्योंकि नाज़रीन कराम, अगर ये प्रोग्राम किसी टीवी चैनल पर आएगा तो फ़ौरन ही पैमरा एक्शन लेगा और ये प्रोग्राम बंद हो जाएगा। तो लिहाजा यही वजह है कि इसको यूट्यूब पर रिलीज़ किया जाएगा। इसी हवाले से PTA से भी पाकिस्तानी अवाम मुतालबा कर रही है कि इस प्रोग्राम को बंद किया जाए, और पाकिस्तान में ऐसी बेहयाई काबिल कबूल नहीं है। इसी हवाले से कैसर अहमद राजा साहब ने भी एक अहम वीडियो बनाई है और वहाँ पर भी इस प्रोग्राम की मजम्मत की गई है। तो नाज़रीन इकराम, कैसर अहमद राजा साहब ने अपनी वीडियो में एक लिंक भी दिया है जहाँ पर आप जाकर PTA से इस प्रोग्राम के हवाले से शिकायत भी लगा सकते हैं और उनसे ये मुतालबा भी कर सकते हैं कि इस प्रोग्राम को बंद किया जाए। नाज़रीन इकराम, यहाँ पर सवाल ये है कि आखिर इतनी क्या मजबूरी है कि पाकिस्तान में इस कदर घटिया प्रोग्राम रिलीज़ होने जा रहा है। इसी हवाले से सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी अवाम का बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। तो अब देखना यह है कि इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान और PTA क्या एक्शन लेती है, और क्या इस प्रोग्राम को बंद किया जाएगा या नहीं। मगर कैसर अहमद राजा साहब ने अपनी वीडियो में कहा है कि हम हर ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे और इस प्रोग्राम को रिलीज़ होने नहीं दिया जाएगा। तो अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में इस हवाले से मज़ीद क्या अपडेट्स सामने आती हैं। अब बात करते हैं कि क्या पाकिस्तान एशिया कप का बाइकआउट करने जा रहा है और ऐसी नौबत क्यों आई है। तो नाज़रीन इकराम, पिछली इतवार को एशिया कप में पाकिस्तान और भारत का मैच था, जहां पर भारत ने वन साइडेड मैच में पाकिस्तान को शिकस्त दी है, और एक बार फिर पाकिस्तान के खिलाड़ी प्रेशर बर्दाश्त करने में कामयाब नहीं हुए और पाकिस्तान की बैटिंग बुरी तरह एक्सपोज हुई है। मगर नाज़रीन इकराम, तनाज़ा उस वक्त शुरू हुआ कि जब पाकिस्तानी कैप्टन और भारतीय कैप्टन टॉस करने के लिए आए, तो मुबैना तौर पर मैच रेफरी ने पाकिस्तान के कैप्टन सलमान आगा से कहा कि दोनों खिलाड़ी हाथ नहीं मिलाएंगे। इसके बाद जब मैच ख़त्म हुआ तो जो भारतीय खिलाड़ी बैटिंग कर रहे थे, उनकी जानब से भी पाकिस्तानी टीम के साथ मुसाफा नहीं किया गया, और जब पाकिस्तान की टीम बाहर जा रही थी तो पाकिस्तान की टीम इंतज़ार करती रही कि भारतीय टीम बाहर आएगी और उनके साथ मुसाफा किया जाएगा। मगर भारत की टीम बाहर नहीं आई और उन्होंने पाकिस्तानी टीम के साथ मुसाफा नहीं किया। और जब मैच ख़त्म होने के बाद भारतीय कप्तान सूर्या कुमार मीडिया से बात करने के लिए आए, तो वहाँ पर उन्होंने पहलगाम वाक़े का जिक्र किया और उसके साथ साथ अपनी फ़ौज को भी खराज तहसीन पेश किया। हालांकि नाज़रीन कराम, क्रिकेट के कवानीन के मुताबिक आप
میدان میں سیاست یا مذہب کے حوالے سے بات نہیں کر سکتے، مگر اس کے باوجود سوریہ کمار نے سیاست کے حوالے سے بات کی۔ اب ناظرین کرام، یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ سوریہ کمار نے اپنی فوج کو کس بات پر خراج تحسین پیش کیا ہے۔ پوری دنیا جانتی ہے کہ کس طرح پاکستان ایئر فورس نے بھارتی ایئر فورس کو دھول چٹوائی ہے اور کس طرح بھارت کے طیارے گرائے گئے ہیں۔ تو لگتا یہ ہے کہ جو بھارتی ایئر فورس کو پاکستان کی ایئر فورس سے مار پڑی ہے، تو اسی حوالے سے سوریہ کمار نے اپنی فوج کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ تو ناظرین کرام، میچ ختم ہونے کے بعد پی سی بی کی جانب سے بھی ایک بڑا سخت رد عمل سامنے آیا اور پی سی بی کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ میچ ریفری کو تبدیل کیا جائے۔ ناظرین کرام، پاکستان کرکٹ بورڈ نے اپنے موقف میں کہا کہ میچ ریفری کا کوئی حق نہیں بنتا تھا کہ وہ ٹاس سے پہلے پاکستانی کپتان سے کہے کہ آپ نے بھارتی کپتان سے ہاتھ نہیں ملانا، تو لہٰذا اس میچ ریفری کو تبدیل کیا جائے۔ اسی حوالے سے ذرائع سے یہ بھی خبریں سامنے آئیں کہ پاکستان نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر میچ ریفری کو تبدیل نہ کیا گیا تو پاکستان ایشیا کپ کا بائیکاٹ بھی کر سکتا ہے۔ تو اب اسی حوالے سے ذرائع سے یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ معاملات حل ہو گئے ہیں اور مبینہ طور پر میچ ریفری کو تبدیل کر دیا گیا ہے، تو لہٰذا آج پاکستان اپنا میچ یو اے ای سے کھیلے گا۔ یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ کل پاکستانی کپتان کی جو پری میچ پریس کانفرنس تھی، تو اس میں بھی سلمان آغا نہیں گئے تھے اور انہوں نے میڈیا سے بات نہیں کی تھی، جس سے یہ میسج سامنے آیا تھا کہ شاید معاملات حل نہیں ہو رہے۔ لیکن اب ذرائع سے یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ پاکستان کے معاملات طے پا گئے ہیں اور شاید مبینہ طور پر میچ ریفری کو تبدیل کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے اب پاکستان ایشیا کپ کا بائیکاٹ نہیں کرے گی۔ مگر ناظرین کرام، یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ کرکٹ کے قوانین کے مطابق آپ گراؤنڈ پر سیاسی معاملات پر بات نہیں کر سکتے، مگر بھارتی کپتان نے سیاسی معاملات پر بات کی ہے، مگر اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ تو اس کے بعد یہ ایک نظیر بن گئی ہے کہ آپ کرکٹ کے گراؤنڈ پر سیاسی حوالے سے بھی بات کر سکتے ہیں۔ تو آج جو پاکستان اور یو اے ای کا میچ ہے، تو وہاں پر پاکستانی کپتان کے پاس بھی یہ موقع ہے کہ وہ پاکستان اور پاک فوج کے حوالے سے بات کریں۔ اگر بھارتی کپتان بات کر سکتا ہے اور اس پر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا، تو پھر پاکستانی کپتان کا بھی یہ حق بنتا ہے کہ وہ اپنی فوج کو خراج تحسین پیش کرے، جس نے انڈین ایئر فورس کو پوری دنیا کے سامنے دھول چٹوائی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔